वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत ईरान GCC ममालिक में तैनात पाकिस्तानी सफ़ीरों का इजलास। सफ़ीरों ने वज़ीर आज़म को दो तरफ़ा ताल्लुकात की सूरत हाल और चैलेंजेस से आगाह किया। इक़्तिसादी सिफारतकारी को मौसर बनाने और सरमायाकारी के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, ख़ारजा पॉलिसी में खलीजी ममालिक और ईरान की इक़्तिसादी और स्ट्रेटेजिक अहमियत है। सिफारतकार दो तरफ़ा ताउन मज़ीद मजबूत बनाने के लिए फ़ाल किरदार अदा करें। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से मुलाकात। मोहसिन नकवी और अब्बास अराग़ची में मुज़ाकराती अमल, ख़ित्ते की सूरत हाल, दीगर उमूर पर गुफ्तगू। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने सालिसी के लिए पाकिस्तान की संजीदा कोशिशों को सराहा। और जंग बंदी की नई तजावीज़ पाकिस्तानी सालिसों के हवाले कर दी। अमरीका ने पाकिस्तान के जरिए अपनी राय भेजी थी, जिस पर गौर के बाद हमने अपनी तजावीज़ हवाले कर दी। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ई की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, तेहरान वाशिंगटन मुज़ाकरात पाकिस्तान की सालिसी के जरिए आगे बढ़ रहे हैं। बुनियादी इख्तलाफात बरकरार रहे लेकिन राब्ते का सिलसिला मुनक़ता नहीं हुआ। ईरान तवील मुद्दत के लिए एटमी प्रोग्राम रोकने पर राज़ी। अल अरबिया न्यूज़ का नई ईरानी तजावीज़ से मुतालिक दावा। बताया, ईरान ने तरमीम शुदा तजावीज़ में एटमी प्रोग्राम मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने के बजाय तवील मुद्दत के लिए मुंजमद करने पर इत्तफ़ाक़ किया। तजावीज़ में अफजोदा यूरेनियम अमरीका के बजाय रूस मुंतकिल करने की मशरूत पेशकश की गई है। जंगी नुकसानात के मुआवजे के मुतालबे के बजाय अब ईरान की तवज्जो इक़्तिसादी मराद हासिल करने पर है। ईरानी मीडिया के मुताबिक तेहरान ने 14 निकाती तजावीज़ पाकिस्तानी सालिसों के हवाले की। ईरानी तजावीज़ में पाबंदियाँ ख़त्म और कशीदगी कम करने के निकात शामिल। आबदा हुर्मुज़ से मुतालिक फ्रेमवर्क भी ईरानी तजावीज़ का हिस्सा है। दूसरी जानिब अमरीका ने ईरानी तेल पर आयद पाबंदियाँ हटाने पर आमादगी जाहिर कर दी। नई अमन तजावीज़ के मुताबिक अमरीका मुज़ाकरात जारी रहने तक ईरानी तेल पर आयद पाबंदियों से आर्जी तौर पर दस्तबरदार होगा। ईरानी ओहदेदार के मुताबिक अमरीका ने जौहरी प्रोग्राम की हुदूद समेत मुज़ाकरात में कुछ चीज़ों पर लचक दिखाई। इसराइल की खित्ते को फिर जंग में धकेलने की कोशिश। नेतन्याहू की ट्रंप को फ़ोन करके ईरान पर हमले से मुतालिक बातचीत। एक्सियोस का कहना है, अमरीकी सदर ट्रंप का कल कौमी सलामती के मुशीरों से सिचुएशन रूम में मुलाकात मुतवक्के। अहम इजलास में ईरान के खिलाफ मुमकिना फौजी कार्रवाई पर गौर किया जाएगा। इसराइली मीडिया का दावा है, ईरान के खिलाफ जंग दोबारा शुरू करने की तैयारियां जारी हैं। मुमकिना कार्रवाई के लिए इसराइली फौज को अलर्ट कर दिया गया। अमरीका के असलहा बरदार दर्जनों तैयारे इसराइल पहुंच गए। जर्मनी के अमरीकी अड्डों से असलहा लेकर तैयारे तल अवीव पहुंचे। अमरीकी असलहा इसराइली फौजी गोदामों में मुंतकिल किया जा रहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का सऊदी हम मनसब फैसल बिन फरहान से टेलीफोनिक राबिता। ईरानी मीडिया ने बताया कि दोनों रहनुमाओं ने जारी सिफारती कोशिशों और खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। इलाक़ाई अमन व इस्तेहकाम से मुतालिक अहम उमूर भी ज़ेर गौर आए। इराक़ ने सऊदी अरब पर ड्रोन हमले की तहक़ीक़ात शुरू कर दी। इराक़ी वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि मुल्की फ़ज़ाई दिफ़ाई निज़ाम ने अपनी फ़ज़ाई हुदूद से किसी ड्रोन के उड़ाए जाने का सुराग नहीं लगाया। इराक़ बरादर ममालिक पर किसी भी हमले की सख्त मुखालिफत करता है। इसराइली फौज का गजा इमदाद ले जाने वाले ग्लोबल समूद फ्लोटिला की कश्तियों पर बैनुल-अक़वामी पानी में हमला। इसराइली फौज ने साद ईदी समेत दर्जनों अफराद को हिरासत में ले लिया। हमले के वक्त साद ईदी बयान रिकॉर्ड कर रहे थे। वीडियो में इसराइली फौज को हमला करते देखा जा सकता है। ग्लोबल समूद फ्लोटिला के एलामिये में कहा था कि हमें समंदर में रोका जा रहा है, ये हमारी आखिरी अपडेट हो सकती है। मिशन मुकम्मल तौर पर पुरअमन और शहरी इमदादी मिशन है। शायद आसिफ जरदारी ऐवान सदर में बैठकर 18वीं तरमीम का तहफ़्फ़ुज़ न कर सके। दावत देता हूँ, आएँ 18वीं तरमीम को महफूज बनाएं, जिस पर आप और हमने दस्तखत किए थे। मौलाना फजल रहमान का कराची में मीट द प्रेस से खिताब। कहा, अभी तक 28वीं तरमीम सामने नहीं आई, लेकिन निज़ाम उखाड़ने पिछाड़ने वाली कोई तजवीज़ हमें कबूल नहीं। सबको साथ लेकर चलने की राय रखते हैं।
پی ٹی آئی سے باہمی تعلقات نارملائز کرنے میں کامیاب ہوئے۔ سیاستدانوں کا ایک دوسرے سے ملنا اچھی بات ہے۔ نواز شریف کے کھانے میں زہر ملایا گیا، سینیٹر ناصر بٹ کا سینٹ میں اظہار خیال، کہا رات کے اندھیرے میں دروازہ توڑ کر کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو گرفتار کیا گیا، پی ٹی آئی نے جو کام کیا آج وہی بھگت رہے ہیں۔ رانا ثنا نے کہا پارلیمنٹ کو عدالتی سزائیں کالعدم قرار دینے کا اختیار نہیں، 9 مئی جیسے واقعات کے مقدمات کا انجراد ظلم نہیں، اپوزیشن کے ساتھ ہر معاملے پر بات چیت کرنے کو تیار ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں وقت بدلنے میں دیر نہیں لگتی، جو یہ سمجھتے ہیں کہ دلی دور ہے وہ غلط فہمی کا شکار ہیں، عوام کا پارہ کب چڑھتا ہے یہ کوئی نہیں جانتا۔ جہاں جہاں ٹھکانے افغانستان کی سرزمین سے ہمارے اوپر حملے ہوں گے، ہمارا حق بنتا ہے اس کا جواب دیں۔ وہ ہندوستان کے ہاتھ میں کھیل رہے ہیں، انسٹرکشنز ان کی دلی سے آتی۔ افغانستان کے جن ٹھکانوں سے پاکستان پر حملے ہوں گے وہاں جواب دینے کا حق رکھتے ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں وہ لکھ کر دینے کو تیار نہیں کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ 3 بار میں نے کہا مجھے انکار کیا، کسی اور کی بات کیا کروں، ان کو ہدایات بھارت سے ملتی ہیں۔ 28ویں ترمیم کے سوال پر وزیر دفاع برا مان گئے، بولے جو چیز ہے ہی نہیں سوال کیوں پوچھا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف کی ملاقات، پی ایم ہاؤس کے ترجمان نے بتایا ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں ہوئی، پاک بحریہ کے پیشہ ورانہ امور پر بات چیت کی گئی۔ پاکستان کا خلیجی ملکوں کے ساتھ دیرینہ تاریخی برادرانہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ، اسحاق ڈار کی زیر صدارت اسلام آباد میں ریجنل سفراء کانفرنس کا اختتامی اجلاس، نائب وزیر اعظم نے مشاورت اور ہم سفارشات کا جائزہ لیا۔ نائب وزیر اعظم کا سیاسی، اقتصادی اور عوامی روابط کے شعبوں میں شراکت داری بڑھانے پر زور۔ نائب وزیر اعظم سے سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید احمد المالکی کی ملاقات، 2 طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال، پاک سعودی عرب برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ، سعودی سفیر کی خطے میں امن و استحکام کے فروغ میں پاکستان کے کردار کو سراہا۔ پانچ 500 نئی ای وی بسز کو جو ہے اس کی خریداری کی منظوری دی ہے حکومت سندھ نے۔ ہم نے 3 روٹس کے لیے ابھی یہ 500 بسز کر رہے ہیں۔ روٹ نمبر G15 ہے، اس میں تاٹ ٹاؤن، ٹوڑی چوک، سیکٹر 2 اورنگی ٹاؤن شپ، بنارس کالونی، پٹھان کالونی، پیٹرول پمپ، لیاقت آباد نمبر 10، لیاقت آباد پوسٹ آفس۔ سندھ حکومت نے 500 نئی ای وی بسوں کی منظوری دی ہے، بسیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت چلائیں گے۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن کا سندھ اسمبلی میں اظہار خیال، کہا بس سروس اورنگی، بنارس اور دیگر علاقوں میں شروع کریں گے، سندھ بھر میں بسوں کا نیٹ ورک بڑھا رہے ہیں، ٹنڈولا یار، خیرپور اور روہڑی سمیت نئے روٹ شروع کیے ہیں۔ کراچی سپر ہائی وے پر ہیوی ٹریفک نے 2 پولیس اہلکاروں کی جان لے لی۔ گڈاب ٹاؤن کے قریب تیز رفتار ڈمپر نے سڑک کنارے کھڑی پولیس وین کو روند ڈالا، انسپیکٹر صاحب خان اور موبائل ڈرائیور واجد موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا، ڈمپر نوری آباد سے کراچی آ رہا تھا۔ ملک کے 79 مخصوص اضلاع میں خصوصی انسداد پولیو مہم 24 مئی تک جاری رہنے والی مہم کے دوران 1,90,00,000 بچوں کی ویکسینیشن کی جائے گی۔ انسداد پولیو مہم پاکستان اور افغانستان میں بیک وقت چلائی جا رہی ہے۔ عید قرباں کی آمد آمد، شہر شہر مویشی منڈیاں سج گئے۔ کراچی کے مویشی منڈی میں بھاؤتاؤ، خریداروں کا قیمتیں زیادہ ہونے کا شکا۔ لاہور کی منڈیوں میں گائے اور بیل کے مقابلے میں بکروں اور چھتروں کی مانگ، اونٹ بھی خریداروں کی توجہ کا مرکز بن گئے۔ اور معروف گلوکار علی ظفر آج اپنی 46ویں سالگرہ منا رہے ہیں۔ علی ظفر کو گانے چھندوں کی آنکھ میں ایک نشہ ہے سے بے پناہ شہرت ملی۔ علی ظفر کو پرائڈ آف پرفارمنس سمیت متعدد ایوارڈ سے نوازا جا چکا ہے۔